क्या मोजिज़ा जादू है और अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का क्या फ़ायदा है और ज़िद्दी और हठ धर्म इंसान को कुरान में किससे तशबीह दी गई है? इन सवालों के जवाब को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, परवरदिगार आलम का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें ये तौफ़ीक दी है कि हम किताब इलाही को समझने की कोशिश कर रहे हैं और उस पर अमल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन, आइए चलते अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस एपिसोड की 56 और 57 की आयत की तफसीर को जानने के लिए आइए चलते हैं पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही व लियतज़क्करू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अरयनाहु आयातिना कुल्लहा फकज़्ज़ब वअबा क़ाल अजि'तना लितुख़रिजना मिन अर्दिना बिसिहरिक या मूसा। और यकीनन हमने फ़िरऔन को अपनी सारी निशानियां दिखा दी, उसने फिर भी झुटलाया और इनकार किया। फ़िरऔन ने कहा, ए मूसा, क्या तुम अपने जादू की ताकत से हमें अपनी सरजमीन से निकालने के लिए हमारे पास आए हो? आइए देखते हैं कि इन दो आयतों में हमारे लिए क्या अहम पैगाम बयान हुए हैं। एक, खुदावंद ताला फ़िरऔन जैसे बागियों पर भी अपनी हुज्जत तमाम करता है। दो, बाज मुनकिरीन के लिए एक मोजिज़ा काफ़ी है, लेकिन फ़िरऔन जैसे तागूतों के लिए मुतअद्दिद मोजिज़े दिखाने पड़ते हैं। तीन, जब इंसानी क़ल्ब रूह बीमार हो जाती है तो उस पर कोई दलील दवा बनकर असर नहीं करती। चार, हठ धर्म और ज़िद्दी इंसान शैतान की तरह है। फ़कज़्ज़बा व अबा, जिस तरह के अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 34 में शैतान के बारे में फरमाया, अबा वस्तकबरा। 5, सरकश अफराद लोगों के एहसासात और जज्बात से खेलने के लिए ऐसी तहरीक चलाते हैं जिससे वो उनका भरपूर साथ दें। फ़िरऔन ने लोगों के सामने जनाबे मूसा से कहा कि तुम हमें अपने वतन से निकालना चाहते हो। अवामी हमदर्दियां हासिल करने का फ़िरऔन के पास ये बेहतरीन हरबा था। 6, मुस्तकबिरीन की हमेशा से ये आदत रही है कि वो बंदगाने खुदा पर तोहमतें लगाते हैं। तो नाज़रीन, आइए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस एपिसोड की दूसरी तफसीर को जानने के लिए आइए चलते हैं पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। फलनअतियन्नक बिसिहरिन मिथलिही फजअल बैनना व बैनक मौइदन ला नुखलिफुहु नहनु वला अंत मकानन सुवा। قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى۔ फ़िरऔन ने कहा, हम भी ऐसा ही जादू ले आएंगे, लिहाजा अपने और हमारे दरमियान एक वक्त मुकर्रर कर दो जिसकी ना हम मुखालिफत करें और ना तुम, और वो वादागाह भी एक साफ खुले मैदान में हो। मूसा ने कहा, तुम्हारे साथ ईद वाले दिन का वादा है और ये कि दिन चढ़े लोग जमा किए जाएंगे। पस फ़िरऔन पलटा और उसने अपनी तमाम मक्कारियों को जमा किया, फिर मुकाबले पर आया। तिलावत और तर्जुमे को अभी आपने समाअत फरमाया। अब आइए उनके नुकात पर बात करते हैं। हजरत मूसा का एक अजीमुशान कारनामा यह था कि कौमी ईद के दिन जब एक अजीमुशान इज्तिमा होता कि उस दिन सारे जादूगर मोजिज़ा देखें और उनकी फिक्र और अकीदे में तब्दीली आए।
اب آئیے دیکھتے ہیں کہ ان آیات میں ہمارے لیے کیا اہم پیغام بیان ہوئے ہیں۔ ایک سرکش افراد کا ہمیشہ سے طریقہ رہا ہے کہ جب وہ اپنی شکست دیکھتے ہیں تو تحقیر و تہمت پر اتر آتے ہیں۔ دو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مستکبرین اپنے آپ کو اندر سے کھوکھلا محسوس کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اپنی قدرت نمائی سے پیچھے نہیں ہٹتے اور پھر پورا اعتماد کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ تین اگر دشمن سے بھی کوئی وعدہ کریں تو اسے ضرور پورا کریں۔ چار عدل و انصاف دشمن کے ساتھ بھی اچھی چیز ہے۔ جس مقام پر اجتماع ہونا تھا وہ دونوں گروہوں کی برابر کی مسافت پر تھا، دونوں کے فاصلے میں کوئی فرق نہ تھا۔ پانچ فرصت کے دنوں سے فائدہ اٹھائیں۔ چھ جن دنوں میں لوگ اپنے آپ کو سنوارتے ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں، ان دنوں میں ارشاد و ہدایت زیادہ اثر کرتی ہے۔ سات عید اور زینت کی تاریخ بہت پرانی ہے۔ آٹھ عقلی اور آزاد گفتگو مجمع عام میں ہونی چاہیے۔ نو تبلیغ میں زمان اور مکان کی اہمیت سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ یوم الزینہ مکاناً سوا، حضرت موسیٰ کی تبلیغ میں تبلیغ کے تمام عناصر ایک مقام پر جمع تھے، لوگوں کو فراغت حاصل تھی۔ یوم الزینہ لوگوں کا بہت بڑا اجتماع تھا، مکاناً سوا، ہوا صاف اور روشن تھی، ضحیٰ۔ 10 حق و حقیقت کے دشمن حق کے خلاف سازش کا کوئی موقع نہیں گنواتے۔ تو ناظرین آئیے اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کے اس ایپیسوڈ کی دوسری 2 آیتوں کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے ان کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى۔ موسیٰ نے ان فرعونیوں سے کہا، تم پر وائے ہو، تم اللہ پر افطرا نہ کرو ورنہ اللہ تمہیں عذاب کے ذریعے تباہ کر دے گا، اور جس نے خدا پر بہتان باندھا وہ یقیناً رسوا ہوا ہے۔ پھر وہ لوگ آپس میں جھگڑا کرنے لگے اور سرگوشیوں میں مصروف ہو گئے۔ ان 2 آیتوں کے اہم نکات کو جاننے کے بعد اب آئیے دیکھتے ہیں کہ ان آیات میں ہمارے لیے کیا اہم پیغام بیان ہوئے ہیں۔ معجزے کو جادو کہنا اللہ پر افطرا ہے۔ 2 معجزے کے انجام دینے سے قبل ضروری ہے لوگوں تک پیغام پہنچا دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کے مجمع میں فرمایا، لا تفتروا علی اللہ۔ 3 اللہ پر افطرا باندھنے والا اس دنیا میں بھی ناکام و نامراد ہے اور آخرت میں عذاب کا مستحق ہے۔ 4 جھوٹ اور افطرا کے ساتھ ہم کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکتے۔ 5 جو حق کے مقابلے میں آتا ہے ہلاک ہو جاتا ہے۔ 6 آپ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہیں، اگر تمہاری بات کا لوگوں پر اثر نہیں ہوگا تو کم سے کم تمہاری بات لوگوں کے دلوں میں باطل کے خلاف شک و تردید ضرور پیدا کر دے گی۔ ناظرین آج کے اس ایپیسوڈ سے ہمیں معلوم ہوا جو حق کے مقابلے میں آتا ہے وہ ہلاک و برباد ہو جاتا ہے، اور معجزے کو جادو کہنا اللہ پر بہتان لگانا ہے۔ تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، امید کرتے ہیں آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔